पाकिस्तान भारत के साथ खेलने के लिए मशरूत तौर पर आमादा। बांग्लादेश के साथ होने वाली ज्यादती का इजाला कर दिया जाए तो पाकिस्तान भारत के साथ खेलने पर तैयार है। पाकिस्तान ने आईसीसी को वाज़ेह कर दिया 2031 वनडे वर्ल्ड कप में बांग्लादेश को ज्यादा मैचेस की मेजबानी दी जाए। पाकिस्तान अपने तमाम 9 मैचेस बांग्लादेश में खेलेगा। भारत सितंबर में बांग्लादेश का दौरा करने का पाबंद होगा। हालिया T20 वर्ल्ड कप की मुकम्मल फीस बांग्लादेश बोर्ड को अदा की जाए। FTP में फुल मेंबर की हैसियत से बांग्लादेश के मैचेस की तादाद बढ़ाई जाए। मुज़ाकरात का 5 निकाती फार्मूला सामने आ गया। पाकिस्तान ने एक भी ज़ाती मुतालबा नहीं किया, बल्कि सारे मुतालबे बांग्लादेश के थे। अगले 24 घंटे में बड़े ब्रेक थ्रू का इम्कान। भारत से मैच न खेलने का मामला, आईसीसी की दरख्वास्त पर मोहसिन नकवी का वज़ीर आज़म से दोबारा राब्ते का फैसला। आज मुलाकात का इम्कान, मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म से हिदायत लेंगे। पाक भारत क्रिकेट मैच से मुतालिक हतमी फैसला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी को आगाह कर दिया। आईसीसी में भारत की शरारतें, साजिशें और खेल से खिलवाड़। न्यूयॉर्क टाइम्स ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल पर भारतीय कब्जे का भांडा फोड़ दिया। रिपोर्ट में कहा गया कि जय शाह की पॉलिसियों ने आईसीसी को सियासी अखाड़ा बना दिया है। रिपोर्ट में भारत को आईसीसी से बिला जवाब मिलने वाली रियायतों को खेल और इंसाफ के उसूलों के मनाफी करार दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में बानी पीटीआई से वकला की फौरी मुलाकात की इस्तदा मुस्तरद। लतीफ कोसा की बानी से मुलाकात की इस्तदा पर हुकूमत को कल के लिए नोटिस जारी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बगैर नोटिस जारी किए मुलाकात से मुतालिक कोई ऑर्डर नहीं दे सकते। बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की साइफर केस में बरीयत के खिलाफ अपीलों पर 3 रुकनी बेंच बनाने का हुक्म। अलकादी ट्रस्ट में बानी की जमानत दरख्वास्त गैर मुअस्सर होने पर खारिज। चीफ जस्टिस शाया अफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अतालवी हम मनसब और यूरोपियन कमिश्नर का राब्ता। इस्लामाबाद में खुदकुश धमाके की मजम्मत। अतालवी वज़ीर दाखिला ने कहा दहशत गर्दी से निपटने के लिए इटली ताउन जारी रखने के लिए तैयार है। यूरोपियन कमिश्नर का कहना था कि दुख की घड़ी में पाकिस्तानी अवाम के साथ हैं। मोहसिन नकवी ने मुश्किल वक्त में इजहार यकजहती पर दोनों रहनुमाओं का शुक्रिया अदा किया। कहा दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान दुनिया के लिए एक ढाल है। आज दुनिया को दहशत गर्दी से महफूज रखने के लिए आलमी सतह पर मजबूत इकदामात की जरूरत है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोई की इस्लामाबाद में दहशत गर्दी के वाक़े की मज़म्मत। कहते हैं दहशत गर्दों का ना इंसानियत और ना ही मजहब से कोई ताल्लुक है। दहशत गर्दों का मजहब सिर्फ दहशत गर्दी है। भारतीय पुष्पनाही से अफगानिस्तान में बैठे दहशत गर्द निहत्ते पाकिस्तानियों को निशाना बना रहे हैं। इत्तेहाद और यकजहती से दुश्मनों के अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। वो दुश्मन ममालिक जो सामने आकर लड़ नहीं सकते, वो बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। दहशत गर्दों ने भारतीय खुफिया इदारों की मदद से इस्लामाबाद में खुदकुश हमला किया। ये हमला किसी एक कम्युनिटी के खिलाफ नहीं, पाकिस्तान पर हमला था। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन कहते हैं भारत बराह रास्त लड़ नहीं सकता, छुप कर हमला करता है। आया हो गया कि किस हद तक हमारे दुश्मन ममालिक गिर सकते हैं। भारतीय मुस्तकिल दहशत गर्दी में मुलव्वस है। इस्लामाबाद की मस्जिद खतीजतुल कुबरा में खुदकुश हमले की गूंज न्यूयॉर्क तक पहुंच गई। मेयर जहरान ममदानी ने ऐवान में खड़े होकर दुआ की। बोले इस्लामाबाद की इमाम बारगाह में खौफनाक हमले में दर्जनों अफराद शहीद कर दिए गए। यहाँ सबको ये सुनकर बहुत ज्यादा धचका लगा। इंडस AI वीक का इजरा इंतहाई खुशाइन। इंडस AI वीक इवेंट मुल्क के टेक्नोलॉजिकल मंजरनामे को बदल देगा। इवेंट आलमी सतह पर पाकिस्तान को एक मजबूत पार्टनर के तौर पर सामने लाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। बतौर वज़ीर आला पंजाब तालीम, सेहत, महसूलात और नौजवानों के लिए कई मंसूबे शुरू किए। सूबे में IT के शोबे पर खुसूसी तवज्जो दी। पाकिस्तान मुश्तरका राह पर अज़्म और जोश के साथ कदम बढ़ा रहा है। इंडस AI वीक 2026 का इफ्तिताह वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शुज़ा फातिमा कहती हैं पाकिस्तान डिजिटल इनकलाब की तरफ अज़्म के साथ बढ़ रहा है। डिजिटल नेशन पाकिस्तान एक्ट के तहत कौमी डिजिटल रोड मैप तैयार किया गया।
پاکستان ڈیجیٹل اتھارٹی ملک کی ڈیجیٹل ماسٹر پلان بنا رہی ہے. ڈیٹا، سائبر سیکیورٹی اور AI کے لیے واضح گورننس فریم ورک تشکیل دیا گیا. حکومتی کوششوں سے معیشت درست سمت میں گامزن. قومی آمدن میں اضافے کے لیے کئی اقدامات کیے جا رہے ہیں. پاکستان کا ٹیکس ٹو GDP بڑھ کر 12% تک پہنچ گیا. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں ٹیکس کا دائرہ کار بڑھایا جا رہا ہے. ٹیکس چوری کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کیے گئے. اخراجات میں نمایاں کمی لائی گئی. مشکل جیو پولیٹیکل حالات کے باوجود پاکستان کی اصلاحاتی رفتار برقرار. مشعل پاکستان نے پاکستان ریفارمز رپورٹ 2026 کا اجرا کر دیا. پاکستان ریفارمز رپورٹ کے مطابق گورننس میں بڑے پیمانے پر اصلاحات کی پیش رفت ہوئی. ایک سال میں 135 اداروں میں 600 سے زائد اصلاحات نافذ ہوئی. اصلاحات کے حجم میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 5 گنا اضافہ ہوا. اصلاحاتی عمل میں توانائی کا شعبہ سر فہرست رہا. پاکستان ڈیجیٹل نیشن ایکٹ 2025 نے ڈیجیٹل معیشت کے لیے فریم ورک بنایا. الیکٹرانک جرائم ترمیمی ایکٹ 2025 سے آن لائن تحفظ مضبوط ہوا. ورلڈ بینک کا پاکستان کے 10 سالہ ترقیاتی پروگرام کے لیے حمایت کا اعادہ. وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب کی سعودی عرب میں ورلڈ بینک کی MD سے ملاقات. کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک اور ترقیاتی ترجیحات پر تبادلہ خیال. وزیر خزانہ نے ورلڈ بینک کے ساتھ قریبی تعاون کے عزم کا اعادہ کیا. متعلقہ وفاقی وزارتوں کے ذریعے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے عالمی بینک کے صدر اجے بنگا کے وفد کی ہمراہ ملاقات. ورلڈ بینک اور پنجاب کے درمیان شراکت داری پر بات چیت. عالمی بینک کے صدر نے وزیر اعلیٰ کے فلاحی پروجیکٹس کو سراہا. مریم نواز نے کہا پنجاب حکومت عالمی بینک کے تعاون کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے. صحت اور تعلیم صوبائی حکومت کے اولین ترجیحات ہیں. ان شعبوں میں خطیر سرمایہ کاری کی جا رہی ہے. بھیک مانگنا منظم کاروبار اور باقاعدہ پروفیشن بن چکا ہے. اس کاروبار کے ٹھیکیدار بچوں، عورتوں اور جعلی معذوروں سے کروڑوں روپے کماتے ہیں. یہی مافیا ہزاروں بھیک مانگنے والوں کو گلف ممالک میں ایکسپورٹ کر رہا ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر پیغام. لکھا گھناؤنے کاروبار میں ایئرپورٹس پر تعینات مختلف محکموں کا عملہ بھی برابر کا حصہ دار ہے. سیالکوٹ میں زیادہ تر افراد جنوبی پنجاب سے آ کر ہوٹلوں میں قیام کرتے ہیں اور بھیک مانگتے ہیں. ورلڈ ڈیفنس شو میں وزیر دفاع خواجہ آصف کا دفاعی کمپنیوں کے اسٹالز کا دورہ. نیول چیف نوید اشرف، سیکریٹری وزارت دفاعی پیداوار بھی وزیر دفاع کے ہمراہ. وزیر دفاع نے جدید دفاعی ٹیکنالوجیز اور مصنوعات کا جائزہ لیا. وزیر دفاع خواجہ آصف کی دفاعی صنعت سے وابستہ نمائندگان سے ملاقاتیں بھی ہوئیں. چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل نے صدقہ فطر اور فدیہ سوم کا نصاب جاری کر دیا. رواں سال صدقہ فطر اور فدیہ سوم کم از کم 300 روپے فی کس ہے. جو کے حساب سے 1100، کھجور کے حساب سے 1600 روپے صدقہ فطر اور فدیہ سوم ادا کرنا ہوگا. جان بوجھ کر روزہ توڑنے کا کفارہ مسلسل 60 روزے رکھنا یا 60 مساکین کو 2 وقت کا کھانا کھلانا ہے. چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا کہ صدقہ فطر ہر مرد، عورت، چھوٹے اور بڑے مسلمان پر فرض ہے. آن لائن جوئے کی پروموشن کا مقدمہ. لاہور کے ضلع کچہری میں ڈکی بھائی، ان کی اہلیہ عروب جٹوئی سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد. ملزمان کا صحت جرم سے انکار. جوڈیشنل مجسٹریٹ نے مقدمے کے گواہوں کو 30 فروری کو طلب کر لیا. یوٹیوبر سعد الرحمان اور ڈکی بھائی سمیت دیگر ملزمان عدالت پیش ہوئے.